बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद हस्ब मामूल CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। अल्लाह आपको खुश व खुर्रम रखे, खुशियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। इस छोटी सी खूबसूरत दुआ के साथ हम बढ़ते हैं अपने लेक्चर की तरफ। हम साल दोम मुताले पाकिस्तान का सबक नंबर 5 पाकिस्तान का हुकूमती ढांचा और अच्छा निज़ाम हुकूमत देख रहे हैं। आज इस सिलसिले का चौथा लेक्चर है और हम इसको शुरू करेंगे सफ़ा नंबर 80 से। अच्छा निज़ाम हुकूमत और दूसरा मौजू देखने हमने हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का निज़ाम हुकूमत। तो पहले ये देखिए कि अच्छे निज़ाम हुकूमत से मुराद क्या है, जिसको आप इंग्लिश में गुड गवर्नेंस कहते हैं। अच्छी हुकूमत हो तो उससे क्या मतलब है? कारोबारी हुकूमत खुश असलूबी से चलाई जाने का फन, जिसमें मुआशरे के तमाम गिरोह की शिरकत को यकीनी बनाया जाए। यानी हुकूमत का सिस्टम इस तरह से बेहतर अंदाज से चलाया जाए कि उसमें मुआशरे के तमाम तबकात, तमाम लोग, तमाम हुनरमंद, तमाम गैर हुनरमंद, तालीम याफ्ता, अनपढ़, अमीर, गरीब, सबको मुआशरती तरक्की के अमल में शामिल किया जाए, कारोबारी जिंदगी में शामिल किया जाए। हुकूमती ओहदेदार अपना काम ईमानदारी से कर रहे हैं और सबसे अहम बात अकाउंटेबिलिटी, एहतसाब का सख्त निज़ाम। तो जहाँ ऐसा सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होगा तो हम क्या कहेंगे कि ये अच्छा तर्ज हुकूमत है, ये बेहतरीन तर्ज हुकूमत। दोबारा दोहरा दूं, बेहतरीन तर्ज हुकूमत क्या होगा? जहाँ मामला को खुश उसलूबी से चलाया जाए, मुआशरे के तमाम तबकात को हुकूमत में शामिल किया जाए, सरकारी मुलाजमीन अपने फ़राइज़ ईमानदारी से सर अंजाम दें और एहतसाब का कड़ा निज़ाम कायम हो, यानी मुजरम को सज़ा मिले, खा वो हुकूमत का करिंदा हो या आवाम में से। तो अजीज़ तलबा, ये तो हमने देखा कि अच्छे निज़ाम हुकूमत से क्या मुराद है। एक हमने तायराना जायज़ा लिया, बर्ड आई व्यू लिया। अब ज़रा हम इसी बात को तफसील से देखते हैं। आपकी किताब के सफ़ा नंबर 21 से शुरू करते हैं। अच्छे निज़ाम हुकूमत में क्या क्या खसूसियात मौजूद होती हैं, या एक अच्छे निज़ाम में क्या क्या सिफात होनी चाहिए। 11 सिफात आपके सामने लिखी। ये अगर आपके सामने किताब हो, मैंने किताब की हेडिंग्स दी हैं, कोशिश की है कि किताब के मुताबिक ही चला जाए। सबसे पहले जी अदल व इंसाफ। बड़ा मशहूर कौल कि कुफर का मुआशरा तो कायम रह सकता है लेकिन जुल्म का मुआशरा कायम नहीं रह सकता। ऐसी हुकूमत कायम नहीं रह सकती जो जुल्म करती है। जुल्म अदल का उलट है। अदल क्या होता है? हर एक को उसका हक देना, उसका जायज हक देना, इसको अदल कहते हैं। तो अच्छी हुकूमत की पहली सिफ्त तो यही होती है कि उसमें अदल इंसाफ होता है। कानून की नज़र में सब बराबर होते हैं। किसी तबके को किसी दूसरे तबके पर कोई प्रिविलेज नहीं दी जाती, कोई अजाफी मरात नहीं दी जाती, कमज़ोर तबकों से कोई ज्यादती नहीं की जाती। यानी इंसाफ का ऐसा निज़ाम होता है कि जिसमें कमज़ोर ताकतवर होता है और ताकतवर दरअसल कमज़ोर होता है। ऐसे निज़ाम को कहेंगे कि ये अदल इंसाफ का क़याम है। ये बुनियादी सिफ्त होती है अच्छे निज़ाम हुकूमत की। दूसरे नंबर पर देखें जमहूरी इक़दार का फ़रोग़। जमहूरी इक़दार क्या होती है कि अक्सरियत की बात मानी जाए। ऐसा नहीं कि अक़लियत है लेकिन ताकतवर है तो उसको मुसल्लत कर दिया जाए अक्सरियत पर। अक्सरियत की राय का एहतराम किया जाए, मसावात हो, बराबरी हो, आज़ादी हो। लेकिन बुनियादी जमहूरी इक़दार यही है कि कसरत राय का एहतराम किया जाए। हदीस पाक भी है कि आवाम की जो अक्सरियत की राय होती है वो कभी गलती पर नहीं होती। तो कसरत राय को तस्लीम किया जाना हम कहेंगे जमहूरी इक़दार। ये एक सिफ्त होती है जो एक अच्छी गवर्नमेंट में होनी चाहिए। तीसरा जी बदउनवानी का खात्मा। बदउनवानी इसको करप्शन कह लें, यानी कि कोई काम गलत तरीके से करे, नाजायज तरीके से करे, रिश्वत लेकर करे, सिफारिश लेकर करे, यानी एक गलत काम अंजाम दिया जाए, इसको कहेंगे बदउनवानी।
ایک اچھی حکومت میں بدعنوان نہیں ہوتے، نہ حکومت کے افسران بدعنوان ہوتے ہیں، نہ اہلکار بدعنوان ہوتے ہیں، اور اگر کوئی بدعنوان ہو تو اتنا کڑا نظام ہوتا ہے اکاؤنٹیبلٹی کا احتساب کا کہ بدعنوان عناصر کو حکومت سے الگ کر دیا جاتا ہے، ان کی سرکوبی کی جاتی ہے، ان کو سخت سزائیں دی جاتی ہیں تاکہ آئندہ کوئی دوسرا بدعنوانی سے باز رہے۔ چوتھے نمبر پر دیکھیں جی خوشحال معاشرے کا قیام۔ یہ اچھی حکومت کا، اچھی انتظامیہ کا فرض ہوتا ہے کہ معاشی طور پر ترقی دے، معاشی ترقی ہو۔ اب یہ ذہن میں رکھیں، معاشی ترقی کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہوتا کہ دولت سب میں برابر تقسیم کر دی جائے، ایسا ہو بھی نہیں سکتا۔ یہ دیکھیں اصول فطرت کے خلاف ہے کہ سارے ہی امیر ہو جائے، سب کے پاس برابر دولت آ جائے۔ جہاں آپ کو امیر چاہیے مل فیکٹری چلانے کے لیے، وہاں غریب مزدور بھی چاہیے اس میں مزدوری کرنے کے لیے۔ جہاں آپ کو تعلیم یافتہ ڈاکٹر چاہیے علاج کرنے کے لیے، وہاں اس کے ساتھ آپ کو ایک نرس کی، سسٹر کی، ڈسپینسر کی، وارڈ بوائے اور سویپر کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ نہیں ہوتا کہ سب کو یکساں حقوق دے دی جائیں، لیکن خوشحال معاشرے کا مطلب یہ ہے کہ آگے بڑھنے کا، ترقی کرنے کا، تعلیم کرنے کا حق سب کے پاس۔ اگر ایک غریب ہے لیکن اہلیت رکھتا ہے تو اس کے پاس مواقع ہو آگے بڑھنے کے، اس کو ہم کہیں گے خوشحال معاشرے کا قیام۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک بندہ بہت قابل ہے لیکن معاشرے میں آگے نہیں نکل سکتا، وہ ہر کوشش کے باوجود، ہر ممکن کوشش کے باوجود کیا ہوتا ہے، غریب غریب سے غریب تر ہوتا چلا جاتا ہے، امیر امیر سے امیر تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو خوشحال معاشرے اسی کو کہیں گے جہاں ترقی کے مواقع سب کے لیے یکساں۔ پانچویں چیز مکمل مذہبی آزادی۔ ایک اچھی ریاست میں، ایک اچھی گورنمنٹ میں مکمل مذہبی آزادی ہوتی ہے۔ تمام افراد کو حق ہوتا ہے کہ اپنی مذہبی رسومات کے مطابق زندگی گزار سکیں، مذہب کا جبر نہیں ہوتا۔ اگر ہم پاکستان کی مثال لیں جو ایک نظریے کی بنیاد پر وجود میں آئی، تو آپ جانتے ہیں قومی پرچم میں 1/4 حصہ سفید ہے جو اقلیتوں کی اور اقلیتوں کے حقوق کی نمائندگی کرتا ہے۔ یہ ایک مثالی صفت ہوتی ہے کہ ایک اچھے نظام حکومت میں لوگوں کو اپنے مذہبی عقائد کے مطابق زندگی گزارنے کی مکمل آزادی ہوتی ہے۔ جی چھٹا پوائنٹ دیکھیں، استحصال سے پاک معاشرہ۔ استحصال ہوتا ہے کسی سے اس کا حق چھین لینا، کسی کو اس کے حق سے محروم کر دینا، اس کو استحصال کہیں گے، ڈپرائیو کہیں گے۔ لیکن ایک اچھے نظام حکومت میں ایسا نہیں ہوتا، کسی سے اس کا حق نہیں چھینا جا سکتا، بلکہ یوں کہیں کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، بلکہ یوں کہیں کوئی سوچنے کی جرت بھی نہیں کر سکتا کہ استحصال کرے، کسی کا حق چھینا جائے۔ یہ ایک صفت ہوتی ہے جو اچھے نظام حکومت میں موجود ہوتی ہے۔ جی ساتواں پوائنٹ ذمہ دار حکومت کا قیام۔ ذمہ دار کا مطلب ہے حکومت اپنے آپ کو رسپانسیبل بناتی ہے، جواب دہ بناتی ہے عوام کے سامنے، یعنی عوام کو حق ہوتا ہے کہ حکومت سے سوالات کر سکیں اور حکومت کے اہلکار اس کا جواب دیں۔ ایک اچھی حکومت اپنے ہر فعل کے لیے، ہر قول کے لیے، ہر عمل کے لیے اپنی عوام کو جواب دہ ہوتی ہے۔ بات سمجھیں، جو اچھی حکومت ہوگی جس میں کوئی برائی خامی نہیں ہوگی تو اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا جواب دہ ہونے، لیکن اگر حکومت خود کرپٹ ہوگی تو وہ یقیناً کوشش کرے گی کہ عوام کو جواب دہ نہ ہونا پڑے، اس سے ان کی کرپشن پکڑی جا سکتی ہے۔ تو ذمہ دار حکومت کیا ہوتی ہے؟ جو عوام کو اپنے تمام احکام فیصلوں کے لیے جواب دہ ہوتی ہے۔ آٹھواں دیکھیں جی استحساب کا اصول، اکاؤنٹیبلٹی جس کو کہتے ہیں۔ کڑا نظام ہوتا ہے احتساب کا، اور اگر کسی کی نالائکی، نااہلی، غفلت پکڑی جائے تو اس سے کڑی سزا دی جاتی ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ انتظامیہ کے لوگ، افسر شاہی کے لوگ، بیوروکریٹس، چھوٹے ملازم، بڑے سرکاری ملازم، وہ پھر ایمانداری سے کام کرتے ہیں۔ جن معاشروں میں اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے، احتساب، کڑا احتساب ہوتا ہے، وہاں لوگ ایماندار ہوتے ہیں، یا یوں کہیں کہ ان کو ایماندار ہونا پڑتا ہے۔ تو ایک اچھی نظام حکومت احتساب کا کڑا نظام قائم کرتی ہے۔ اب دیکھیں ہمارے ملک میں بدقسمتی سے ایسا نہیں ہے، امیر طبقے، طاقتور طبقے جو چاہے کرتے پھر ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ وجہ یہی ہے کہ احتساب کا کڑا نظام موجود نہیں ہے۔
नवा पॉइंट देखिए जी, मुनासिब मनसूबाबंदी, जिसको प्लानिंग कह लें। एक गवर्नमेंट मनसूबाबंदी के साथ चलती है, बजट उसका एक हिस्सा समझ लें। बजट भी मनसूबाबंदी होती है। आप तखमीना लगाते हैं कि आने वाले साल आपका खर्चा कितना है, आमदनी कितनी है, खर्चा ज्यादा है, आमदनी कम है, तो उसको कैसे पूरे करना है, दरामदात बरामदात कैसे अपनानी है, क्या चीज खरीदनी है, क्या चीज बेचनी है, क्या ऐसे इकदाम किए जाएं कि हमारे अखराजात कम हो और हमारी आमदनी बढ़े। इसको कहते हैं मनसूबाबंदी, एक प्लानिंग कहते हैं, स्ट्रेटेजी कहते हैं। वो यही है कि आप अपने आमदन को बढ़ाते हैं, अखराजात को कम करते हैं। अजीज तलबा, कौमों की तरक्की का भी यही असूल है और यही असूल अफराद की तरक्की पर भी लागू होता है। जी आगे देखिए, 10वां नुकता, हुकूमत और अवाम में राबता। एक अच्छी गवर्नमेंट अवाम से राबता रखती है, अवामी मसाइल से आगाह रहती है। ये कब होता है? जब हुकूमत के नुमाइंदों का अवाम से बराह रास्त राबता हो, उनको पता चलता रहे अवाम की क्या मुश्किलात हैं, अवाम की क्या परेशानियां हैं। हमारे यहाँ क्या होता है, जो लोग हुकूमत में आते हैं, इक़्तिदार में आते हैं, उनके इर्द गिर्द चंद खुशामती लोग इकट्ठे हो जाते हैं और वो हमेशा गुमराह कुन मंजर पेश करते हैं। हुक्मरान ये समझते हैं कि सब अच्छा है, हालांकि सब अच्छा नहीं होता। हुक्मरानों को असल बात क्यों पता नहीं लगती? क्योंकि उनका आवाम से बराह रास्त राब्ता नहीं होता। वो अपनी मुशीरों वजीरों की बातों पर यकीन कर लेते हैं, जो हमेशा हुक्मरानों को धोखा देते हैं। अच्छे हुक्मरान कौन होते हैं? अच्छे निज़ाम हुकूमत क्या होता है? जिसमें हुकूमत का आवाम से बराह रास्त राब्ता हो, ताकि वो मसाइल जान सकें और आवाम भी अपनी जायज मुश्किलात को हुकूमत के सामने पेश कर सकें। एक आम शहरी को कोई रुकावट ना हो हुकूमती अहदेदारों से मिलने में। आखिरी पॉइंट देखिए जी, बहुत अहम है जी, महारत का असूल। अच्छी गवर्नमेंट, गुड गवर्नेंस में एक शख्स को वही काम दिया जाता है जिसका वो अहल हो, जिसका वो तजर्बा रखता हो। बदकिस्मती से हमारे यहाँ ऐसा नहीं। अभी चंद दिन पहले की बात है, हमारे मुल्क में एक ऐसे शख्स को वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी लगा दिया गया है जिसका साइंस और टेक्नोलॉजी से दूर का ताल्लुक भी नहीं है। बदकिस्मती से बहुत मरता, एक हुकूमत की बात नहीं कर, सब की बात कर रहा हूं। हमारे मुल्क में ऐसे लोग भी वजीर तालीम रहे हैं जो खुद मैट्रिक पास थे। हमारे मुल्क में ऐसे लोग भी ज़राअत के वजीर रहे हैं जिन्होंने कभी जरी जमीन की शायद शक्ल भी ना देखी सारी। यानी ओहदे ऐसे लोगों को दे दिए जाते हैं जो उसके अहल नहीं होते। सियासी रिश्वत के तौर पर वजीरों मुशीरों का चुनाव किया जाता है, जो इंतहाई गलत बात है। अच्छी हुकूमत का असूल ये है कि एक शख्स को वही काम दिया जाए जिसका वो अहल है, या यूं कहें कि अहल लोगों को हुकूमत में शामिल किया जाए, खा वो लोग हुकूमत के हामी हो या हुकूमत के खिलाफ हो। सियासी मकासद को एक तरफ रखकर हुकूमत में सिर्फ माहिर लोगों को शामिल किया जाए। हुकूमत में शमूलियत का मयार महारत होना चाहिए, ना कि सियासी वाबस्तगी होना चाहिए। ये वो 11 अहम निकात थे जो एक अच्छे निज़ाम हुकूमत में मौजूद होने चाहिए। जिनमें निकात मौजूद होते हैं उसको हम अच्छी हुकूमत या गुड गवर्नेंस कहते हैं। एक हिस्सा मुकम्मल हुआ इस लेक्चर का। दूसरा हिस्सा आपने देखा मिसाली ज़रूरत क्या होती है। अब हम देखेंगे हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का निज़ाम हुकूमत। अजीज तुल्बा, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दुनिया के अजीम तरीन हुक्मरान हैं। जिंदगी एडमिनिस्ट्रेशन की जब मैं बात करूंगा, मजहबी मर्तबा तो उनका है, कातबीन वही में है, नबी पाक के करीबी साथी हैं। मैं मजहबी मर्तबे की बात नहीं कर रहा। इस वक्त हम इस्लामियात नहीं पढ़ रहे, पाक स्टडी पढ़ रहे हैं। मैं उनकी सियासी काबिलियत की बात कर रहा हूँ। वो बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर थे, बेहतरीन मुंतजिम थे। वो पहले मुंतजिम थे जिन्होंने दुनिया को बाकायदा एक मॉडल रियासत बनाकर दिखाई। मुख्तलिफ महकमे बनाए, हुकूमत के ओहदे बनाए, रियासत को मुख्तलिफ इलाकों, सूबों, जिलों में तकसीम किया। उनके लिए जो हुक्मरान मुकर्रर किए, उनके लिए काबिलियत का मयार मुकर्रर किया। पुलिस, फौज जैसे बाकायदा महकमे बनाए। इससे पहले महकमे नहीं थे, बाकायदा महकमे बनाए गए, उनकी बाकायदा ट्रेनिंग की गई, बाकायदा तनख्वाहें मुकर्रर की गई, खुफिया इंटेलिजेंस का निज़ाम बनाया गया।
تو مقصد آپ کو یہ عرض کروں، حضرت عمر فاروق وہ پہلے حکمران تھے جنہوں نے ریاست کے لیے رہنما اصول متعین کیے، ایک مثالی فلاحی ریاست بنائی جو آنے والے مسلم اور غیر مسلم تمام حکمرانوں کے لیے ایک مثال بنی کہ گڈ گورننس کیا ہوتی ہے، اچھا نظام حکومت کیا ہوتا ہے، حکومت کو کس طرح سے چلایا جا سکتا ہے۔ اس کی بہترین مثال حضرت عمر فاروق کا دور ہے کہ آپ بہترین منظم تھے، بہت اچھے ایڈمنسٹریٹر تھے۔ تو دیکھتے ہیں حضرت عمر فاروق کا نظام حکومت میں بنیاد کیا تھی۔ یہ اسلامی فلاحی ریاست کے حقیقی بانی تھے۔ حضرت کا ذہن میں رکھیں، اسلام نبی پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شروع ہوتا ہے، لیکن نبی پاک کی تمام زندگی لوگوں کی انفرادی اصلاح میں گزری۔ اس وقت باقاعدہ اسلامی ریاست اور اس کے ادارے قائم نہیں ہوئے تھے۔ اسی طرح جب نبی پاک کے وصال کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دور آتا ہے تو ان کا بھی زیادہ تر حصہ جنگوں میں ہی گزرا، بغاوتوں کو کچلنے میں گزرا۔ وہ موقع نہیں مل سکا کہ ریاست کے لیے رہنما اصول متعین کیے جائیں، ریاست کے ادارے بنائے جائیں، ریاست کے انتظامی یونٹ بنائے جائیں۔ یہ سب سے پہلے کس نے کیا؟ حضرت عمر فاروق نے کیا۔ لہذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ اسلامی فلاحی ریاست کے حقیقی بانی ہیں، آپ بہترین منظم تھے، ایڈمنسٹریٹر تھے۔ آپ کے دور کی خاصیت یہ تھی مشاورت اور احتساب کا عمل۔ آپ مشورے سے چلتے تھے، خود کچھ بات نہیں کرتے تھے۔ مجلس شورا تھی، ان سے باقاعدہ مشورہ کرتے تھے اور پھر آگے چلتے تھے۔ احتساب اکاؤنٹیبلٹی کا کڑا نظام تھا۔ اگر کوئی سرکاری عہدیدار نااہلی کا مظاہرہ کرتا، غبن کرتا، بددیانتی کرتا تو انتہائی سخت سزائیں دی جاتی تھیں۔ ان کے لیے کوئی معافی نہیں تھی، جس کا نتیجہ یہ تھا کہ حکومت کے تمام اہلکار اپنے کام کو بہترین طور پر سر انجام دیتے تھے۔ یہی وہ وجوہات ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کو سنہری دور حکومت کہا جاتا ہے۔ یہ ایسا سنہری دور حکومت تھا کہ جس کی مثال نہ تو اس سے پہلے ملتی ہے اور نہ ہی اس کے بعد ہمیں کوئی مثال نظر آتی ہے۔ ایک آئیڈیل اسلامک اسٹیٹ قائم کی آپ کے دور میں۔ یہ تو نظام حکومت کی کچھ بنیادی چیزیں تھیں۔ اب ہم تفصیل سے دیکھتے ہیں کہ آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور کی انتظامی خصوصیات کیا تھی۔ آپ کی کتاب میں 4 حصوں میں تقسیم کے حساب سے چلیں گے۔ سب سے پہلے مجلس شورا کا آپ نے قیام کیا۔ عزیز طلبہ، شورا کا لفظ مشورے سے، یعنی قابل لوگوں کی مجلس شورا۔ آپ کو پتہ ہے پاکستان کی پارلیمنٹ کو بھی اردو میں مجلس شورا کہتے ہیں۔ آپ کی مجلس شورا جو تھی وہ 2 حصوں پر مشتمل تھی، مجلس شورا خاص اور مجلس شورا عام۔ مجلس شورا خاص وہ تھی جس میں حکومت کے وزراء شامل تھے، یعنی اس طرح موجود میں کہہ لیں کہ کیبنٹ، جس طرح وزیر اعظم وزراء کی میٹنگ طلب کرتا ہے، کیبنٹ کی کابینہ کی میٹنگ بلاتا ہے، تو اس کابینہ کی میٹنگ کو مجلس شورا خاص کہا جاتا تھا آپ کے دور میں۔ دوسری تھی مجلس شورا عام۔ اس میں قبائل کے لیڈر شامل ہوتے تھے، جیت علماء شامل ہوتے تھے، بڑے بڑے سردار شامل ہوتے تھے۔ تو آپ مجلس شورا خاص، مجلس شورا عام دونوں کے اجلاس کی صدارت فرماتے تھے، لوگوں کے مشوروں کو غور سے سنتے تھے، اس پر بحث تمیز ہوتی تھی، اس کے بعد آپ ایک فیصلہ کرتے تھے اور پھر اس فیصلے پر عمل کیا جاتا۔ یعنی آپ ذاتی طور پر فیصلہ نہیں کرتے تھے بلکہ مشورے کے بعد فیصلہ کرتے تھے۔ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ آج کے دور میں بھی پارلیمنٹ موجود ہے، مگر ذہن میں رکھیں آج جو پارلیمنٹ میں لوگ موجود ہوتے ہیں یہ پیسے، طاقت، بلبوتے، برادریزم کی دور کی بنیاد پر پارلیمنٹ میں پہنچ جاتے ہیں، ان میں وہ اہلیت نہیں ہوتی۔ مگر ذہن میں رکھیں جو آپ نے مجلس شورا بنائی اس میں صرف اہل لوگ شامل، صرف اہل لوگوں پر مشتمل تھی۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے ہاں جو پارلیمنٹ میں لوگ آتے ہیں ان میں اکثریت اہل نہیں ہوتے، پیسے، سیاست، برادری کی بنیاد پر پارلیمنٹ میں آ جاتے ہیں۔ جب ایسے نااہل لوگ پارلیمنٹ میں آئیں گے تو پھر آپ ان سے اچھی توقع نہیں کر سکتے۔ عزیز طلبہ، قصور اس میں ہمارا ہی ہے، ہم ہی ان نمائندوں کو منتخب کر کے بھیجتے ہیں۔ بات اور طرف نکل گئی، واپس ٹاپک کی طرف آتے ہیں۔ آپ کی مجلس شورا میں قابل لوگ ہوتے تھے، آپ ان سے مشورہ کر کے پھر فیصلہ فرمایا کرتے تھے۔ نمبر 2، آپ نے ریاست کی انتظامی تقسیم،
यानी बहुत बड़ी रियासत थी, उसको डिफरेंट इलाकों में यूनिट्स में बदल दिया। आपने 14 यूनिट्स बनाई या सूबे कह सकते हैं। पूरी रियासत 14 सूबों पर मुश्तमिल थी। फिर हर सूबे में बहुत से जिले कायम किए गए, हर इजला पर हुक्मरान मुकर्रर किए गए, उन हुक्मरानों को खुसूसी हदायत दी जाती थी और एक फरमान जारी होता था इंस्ट्रक्शंस का, और उस हुक्मरान पे लाजिम था कि जब अपने इलाके में पहुंचे तो फरमान पढ़कर सुनाए, ताकि सब लोगों को पता चल सके इस हुक्मरान के इख्तियार क्या है, इसके फराइज क्या है। इस तरह मुख्तलिफ जिले हुकूमतें कायम हुई, मुख्तलिफ सूबे में हुकूमतें कायम हुई और उनके ऊपर एक सेंट्रल गवर्नमेंट थी। इस तरह जब आपने इंतजामी यूनिट्स बनाए, उससे क्या हुआ कि आसान हो गया मुमलिकत का निज़ाम चलाना। मसलन इसमें आपने एक कातब बनाए जो किताबत करते थे, रिकॉर्ड मेंटेन करते थे, बैतुल माल का महकमा था, काजी थे, अदल थे, पुलिस का महकमा था, फौज का महकमा था, ये सारे इदारे आपने कायम किए। इस तरह रियासत को मुख्तलिफ इंतजामी यूनिट में तकसीम कर दिया, जिससे हुकूमत करना आसान हो गया, जवाबदेही का अमल आसान हो गया, और सबसे बड़ी बात आवाम को आसानी हो गई। यानी उन्हें हर बात के लिए खलीफा की तरफ नहीं देखना पड़ता था, बल्कि एक तरह की डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स थी, वहां उनके मसाइल मकामी तौर पर हल हो जाते। अभी हमने लास्ट लेक्चर में देखा मकामी हुकूमतें, तो एक तरह की आपके दौर में भी वैसी मकामी हुकूमतें कायम की गई ताकि लोगों के मसाइल मकामी तौर पर ही हल हो सके। जी, उसके ऊपर एक मरकजी हुकूमत थी जो बहुत मजबूत थी, सेंट्रल गवर्नमेंट कह लें, वफाकी हुकूमत कह लें। देखिए, पहले अपने जिलों की हुकूमत थी, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, उनके ऊपर सूबों की हुकूमतें थी, उसके ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट थी जो हर चीज पर नजर रखती थी। सेंट्रल गवर्नमेंट का अपना एक जासूसी का निजाम था, तमाम फरमान वहीं से जारी होते थे। अगर सल्तनत के किसी भी हिस्से में कहीं भी थोड़ी सी भी बदनवानी होती तो आप तक फौरन खबर पहुंच जाया करती थी। आप सख्त तादीबी कार्रवाई करते थे और इस सिलसिले में किसी किस्म की कोई माफी नहीं थी। सेंट्रल गवर्नमेंट मजबूत होने से ये हुआ कि तमाम सूबाई हुकूमतें, तमाम ज़िली हुकूमतों को पता था कि अगर कहीं गलती हुई तो बख्शिश का कोई इम्कान नहीं होगा। तो मजबूत सेंट्रल गवर्नमेंट की वजह से निज़ाम हुकूमत बहुत अच्छे तरह से चल रहा था। आखिरी है जी इंतजामी पॉलिसी। आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी में 5 चीजें शामिल थी, 5 चीजों पर आपकी इंतजामिया चलती थी। सबसे पहली बात, यानी ये बुनियादी इंतजामिया पॉलिसी है, उसकी फिर आगे 5 सब हेडिंग्स हैं। दरवाजा खुला रखने की पॉलिसी, कोई भी शख्स जब भी चाहे हुक्मरान से मिल सकता था, किसी भी हुक्मरान को दरवाजा बंद करने की इजाजत नहीं थी, दरवाजे पर दरबान बिठाने की इजाजत नहीं थी। मतलब यह था आवाम की बराह रास्त हुकूमत तक रसाई हो। उसका फायदा ये होता था कि आवाम अपने जायज मसाइल पेश कर सकते थे और हुक्मरानों को ये डर होता था कि अगर हमने कोई ज्यादती की तो ये बात फौरन खलीफा तक पहुंच जाएगी। लिहाजा वो अदलो इंसाफ से हुकूमत करते थे। खुद हज़रत उमर फारूक भी इसमें शामिल थे, तमाम गवर्नर भी शामिल थे, तमाम ज़िली हुकाम भी शामिल थे, जिनका दरवाजा हमेशा खुला रहता था। आवाम जब चाहे उनसे आकर मिल सकते थे और अपने मुतालबात, अपने मसाइल पेश कर सकते। दूसरा जी एहतसाब की पॉलिसी, वही बात, कड़ी अकाउंटेबिलिटी होती थी, एहतसाब किया जाता था। आप देखिए आज भी जिन मुआशरों में सख्त कवानीन है, सख्त एहतसाब है, वहाँ जराइम कम होते हैं। अब सऊदी अरब की मिसाल है, वहाँ क्योंकि सख्त कवानीन है तो आप देखिए वहाँ जराइम नहीं होते, वहाँ मनशियात नहीं है। क्यों नहीं है? कि जिसके पास मनशियात पकड़ी गई सर काट दिया जाएगा, इसके अलावा दूसरी बात ही नहीं होगी, लिहाजा मनशियात नहीं है। हमारे यहाँ एहतसाब का उतना कड़ा निज़ाम नहीं है। यही वजह है कि जराइम भी परवरिश पाते हैं और मुजरिम भी परवरिश पाते हैं। एहतसाब जरूरी होता है मुल्क को सही तौर पर चलाने के लिए, और हजरत उमर फारूक के दौर में सख्त एहतसाब की पॉलिसी अपनाई जाती थी। तीसरा जी जमीन के बारे में पॉलिसी। जमीन के बारे में आपकी पॉलिसी थी कि आपने जागीरदारा निज़ाम को ख़त्म कर दिया। जो बड़ी बड़े वडेरे जागीरें थी उनसे ज़मीनें छीन ली गईं और गरीब काश्तकार
جو اس پہ نوکری کرتے تھے، جو مظاہرہ جس کو کہتے ہیں، ان میں تقسیم کر دی گئی۔ اس طرح کیا ہوا کہ وڈیرا سسٹم ختم ہوا، جو دولت کا ارتکاز کنسنٹریٹ کرتی ہے نا، چند امیر خاندان بن جاتے ہیں جو امیر سے امیر تر ہوتے چلے جاتے ہیں، اور غریب غریب سے غریب تر ہوتا چلا جاتا ہے، دولت چند ہاتھوں میں سمٹ جاتی ہے۔ اس کا خاتمہ ہو گیا کہ اب وہ بات نہ رہی، زمین عام لوگوں تک پہنچی، غریب لوگوں تک پہنچی، انہوں نے محنت کی، جس سے ان کی ذات کو بھی فائدہ ہوا اور مجموعی طور پر اسلامی ریاست کو بھی فائدہ ہوا۔ جی اس کا جی میرٹ پالیسی، میرٹ پر سختی پہ عمل ہوتا تھا۔ آپ نے جتنے بھی حکام کو بھرتی کیا، اس میں کوئی تعلق اس بات کا نہیں تھا کہ ذاتی رشتہ داری ہو، قرابت ہو، یا کوئی دوسرا مفاد ہو، دوستی ہو، صرف اور صرف میرٹ کی بنیاد پر آپ نے تعیناتیں کی۔ ایسی مثالیں ملتی ہیں کہ ایسے صحابہ آپ کے دور کے جو آپ کے خلاف تھے، سخت خلاف تھے، لیکن اہل تھے، تو آپ نے ان کو بھی عہدے دیے، ججز قابل لوگوں کو لگایا، مالیات میں، خزانے میں، بیت المال میں انتہائی قابل لوگوں کو لگایا، جس کا رزلٹ کیا نکلا کہ اسلامی ریاست بہت خوشحال تھی۔ آخری بات جی مالی پالیسی، یعنی فائنینشیل میٹر کہہ لیں، اس میں ظاہر ہے سب سے اہم بات بیت المال آئے گا۔ آپ کا بنیادی اصول یہ تھا کہ پہلی بات عوام سے رقم، اس کو آپ زکوٰۃ بھی کہہ لیں، فطرانہ کہہ لیں، فنڈز کہہ لیں، ٹیکس کہہ لیں، ساری چیزیں، کہ وہ درست طور پہ اکٹھا کیا جائے اور پھر ان کو درست طور پر خرچ کیا جائے، اور اس امر کو یقینی بنایا جائے کہ ایک سکہ بھی کہیں غلط خرچ نہ ہو۔ تو ہوتا کیا تھا، بیت المال بڑا مضبوط تھا آپ کے دور میں، اور وہ ہمیشہ خزانہ بھرا رہتا، پورا پر انجام ہوتا تھا، ٹیکس آتے تھے، ریونیو آتا تھا، اور زکوٰۃ عشر وغیرہ کا پیسہ بھی آتا تھا، خراج کا پیسہ آتا تھا، تو وہ بیت المال ہمیشہ بھرا رہتا تھا، لیکن اس کے استعمال پہ کڑی نگرانی تھی۔ وہ صرف رقم انہی کو دی جاتی تھی جو اس کے حقدار ہوتے تھے۔ اور مالیاتی پالیسی کا دوسرا اہم نکتہ یہ ہے، جو میں نے پہلے بھی بیان کیا، کوشش کی گئی کہ دولت چند ہاتھوں میں نہ رہے، بلکہ دولت تقسیم ہوتی رہے۔ آپ کو حکم تھا کہ اگر کسی کی مالی حیثیت ہے بھی صحیح، تو وہ پیسے کو بچا کر نہ رکھے، بلکہ کسی کام میں لگائے، کاروبار میں لگائے، تاکہ پیسہ سرکل میں رہے، گردش میں رہے۔ یاد رکھیں، جب دولت گردش میں ہوتی ہے تو اس کا سرمایہ دار کو تو فائدہ ہوتا ہے، لیکن مجموعی طور پر ملک کو اور عوام کو بھی فائدہ ہوتا ہے۔ تو آپ کے دور میں بھی پالیسی اپنائی گئی، امیر چند خاندان نہیں تھے، اور اگر تھے بھی صحیح تو دولت سمٹی ہوئی نہیں تھی، بلکہ دولت کی گردش ہوتی تھی، جس سے پوری اسلامی ریاست اور معاشرہ خوشحال تھا۔ کوئی غریب نہیں تھا، کوئی محتاج نہیں تھا، کوئی ضرورت مند نہیں تھا۔ آپ نے صحیح معنوں میں اسلامی فلاحی معاشرہ قائم کر کے دیا۔ عزیز طلبہ، بات کو ختم کرتے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کو بھی، ایک لکھا گیا جی 2 صحیح ہوتے ہیں، پاکستان کو بھی ہم صحیح معنوں میں مثالی اسلامی ریاست بنانا چاہتے ہیں، تو حکومت کو چاہیے، افسر شاہی یعنی بیوروکریٹس کو چاہیے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی مثال سامنے رکھیں، ان کے بہترین طریقے کو اپنائیں، ان کے ایڈمنسٹریٹو اصولوں کو اپنائیں، تو انشاءاللہ پاکستان بھی ایک مثالی اسلامی فلاحی ریاست بن جائے۔ عزیز طلبہ، ہمارا آج کا لیکچر یہ تھا، اچھا نظام حکومت کیا ہوتا ہے، اور اس کے لیے ہم نے تفصیلی مطالعہ کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے نظام حکومت کا۔ اللہ ہمارے حکمرانوں کو بھی توفیق دے کہ وہ اچھا نظام حکومت قائم کریں، تاکہ اس کے ثمرات آپ اور مجھ تک پہنچیں، اور پاکستان کا پرچم بھی عالم اسلام میں سربلند ہو سکے۔ آمین ثم آمین۔ اس کے ساتھ ہی مشرف کو اجازت دیجیے، اگلے لیکچر میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ